यीशु मसीह के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पादरी शहबाज आइजक है। मेरा ताल्लुक गुजरांवाला से है और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम की बातों को बांट सकूँ। और आज एक नए प्रोग्राम के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। और आप सब जितने खुशखबरी प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं आप सबको वेलकम कहता हूँ। आइए अभी हम खुदा के मुकद्दस कलाम को खोलें और आज के पैगाम के लिए हवाला तलावत करें। आज की हमारी तलावत नए अहदनामा में से है, रसूलों के अमाल की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 8वीं और 9वीं आयत की कलाम मुकद्दस में से तलावत की जाएगी। रसूलों के अमाल की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 8वीं और 9वीं आयत। आए कलाम मुकद्दस में से देखें क्या लिखा है। लेकिन जब रूहुल कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नज़रों से छुपा लिया। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से हम से हर एक को बड़ी बरकत मिले। मेरे अज़ीज़ों, आज हम इंतहाई सेंसिटिव, इंतहाई नाजुक मौजू पर बात करने वाले हैं। और आज का हमारा टॉपिक, आज का हमारा मौजू है द वर्क्स ऑफ होली स्पिरिट, रूहुल कुद्दस के काम। बड़ा मोहतात होकर, बड़े एहतियात से रूहुल कुद्दस के बारे में बात करना पड़ती है, क्योंकि ये आसान नहीं है और बड़ा मुश्किल है। हम इंसान होते हुए खुदा को पूरी तरह से नहीं जान सकते, रूहुल कुद्दस को पूरी तरह से नहीं समझ सकते। तो भी बाइबल जैसे हमारी रहनुमाई करती है, बाइबल के मुताबिक मैं चंद बातें रूहुल कुद्दस के कामों के बारे में, जो रूहुल कुद्दस के काम हैं, उन पर बात करना चाहता हूं। यहां पर खुदावंद यीशु मसीह ने आसमान पर उठाए जाने से पहले अपने शागिर्दों से जो वादा किया था, उससे पहले जो वादा किया था, उसका वक्त आने वाला था। और मसीह खुदावंद अभी ज़मीन पर हैं। और जब यीशु मसीह रसूलों के अमाल की किताब में हम पढ़ते हैं कि आसमान पर उठाए जाने वाले हैं, तो मसीह खुदावंद ने अपने शागिर्दों से कहा, लेकिन जब रूहुल कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। यीशु मसीह ने फरमाया कि कुव्वत पाओगे। रूहुल कुद्दस तुम्हें कुव्वत देगा, ताकत देगा, पावर देगा और तुम ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। ये रूहुल कुद्दस की ताकत थी, पावर थी कि शागिर्द जब रूहुल कुद्दस नाजिल हुआ है तो वो पूरी दुनिया के अंदर गए हैं और खुदावंद का कलाम सुनाया है और लोगों को यीशु मसीह के नाम से रुशनास कराया है। बगैर रूहुल कुद्दस की ताकत के, कुदरत के, खिदमत का, यीशु मसीह की खिदमत का फैलना या मसीहत का फैलना ये मुमकिन ना था। जब रूहुल कुद्दस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। यूनानी में जो रूहुल कुद्दस के लिए या दूसरा मददगार के लिए अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो है पैराक्लिटस। और कहते हैं कि पैराक्लिटस का मतलब है कम्फर्टे, यानी कि कंफर्टर। रूहुल कुद्दस कंफर्टर है, तसल्ली देने वाला है, मददगार है और कहते हैं कि एडवोकेट भी है। रूहुल कुद्दस कंफर्टर है, कंफर्ट देता है। और बड़ी ज़रूरी बात जो याद रखने वाली है, रूहुल कुद्दस के लिए जब लफ्ज़ कंफर्टर कहते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये हमारे आंसू पूंछने के लिए आता है या ये हमें आंसू पूछने में तसल्ली देता है, नहीं, बल्कि who will come with strength, power and ताकत। रूहुल कुद्दस हमारे आंसू नहीं पूछने के लिए आता, ये हमें ताकत देने के लिए आता है, पावर देता है। तो रूहुल कुद्दस, मसीह खुदावंद ने फरमाया कि जब तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और ज़मीन की इंतहा तक मेरे गवाह होगे। पहले यरूशलेम, उसके बाद यहूदिया, सामरिया, बल्कि ज़मीन की इंतहा तक तुम मेरे गवाह होगे।
اور یسوع مسیح کے شاگردوں نے یہ بات ثابت کی۔ تو روح القدس کے کاموں کے بارے میں آج ہم بات کرنے والے ہیں۔ پہلا حوالہ جو میں کلام مقدس میں سے پڑھنا چاہتا ہوں آج کے روح القدس کے کاموں کو بیان کرنے کے لیے، مقدس یوحنا کی انجیل اور اس کے 14ویں باب کو پڑھیں۔ 15ویں آیت سے میں شروع کروں گا، یہاں پر 16ویں آیت سے ہے۔ یہاں پر لکھا ہے، اور میں باپ سے درخواست کروں گا تو وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا تاکہ اب تک تمہارے ساتھ رہے، یعنی روح حق، جسے دنیا حاصل نہیں کر سکتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی اور نہ جانتی ہے۔ تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے، تمہارے اندر ہے، خدا کا پاک روح۔ اور 18ویں آیت، میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا، میں تمہارے پاس آؤں گا۔ تو یہاں پر مسیح خداوند نے اپنے شاگردوں سے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہیں دوسرا مددگار بھیجوں گا۔ یسوع مسیح زمین پر نہیں ہوگا، لیکن دوسرا مددگار چاہیے ہوگا، ایڈوکیٹ چاہیے ہوگا، انہیں کمفرٹر چاہیے ہوگا، تسلی دینے والا چاہیے ہوگا جب خداوند یسوع مسیح نہیں ہوگا، یعنی کہ یسوع مسیح آسمان پر واپس چلا جائے گا۔ تو روح القدس یسوع مسیح کے اٹھائے جانے کے بعد نازل ہوا، لکھا کہ میں باپ سے درخواست کروں گا، وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے گا تاکہ اب تک تمہارے ساتھ رہے۔ روح القدس کا کام یہ ہے کہ یہ ہماری مدد کرتا ہے۔ پہلے نمبر پر ہمارے ساتھ رہتا ہے، اور دنیا اسے نہیں جانتی کیونکہ نہ اسے دیکھتی نہ جانتی ہے، تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے اور تمہارے اندر ہے۔ روح القدس ہمارے اندر رہتا ہے، ہمیں گائیڈ کرتا ہے، ہماری مدد کرتا ہے، ہمیں ہر طرح کے گناہ سے بچاتا ہے۔ میں باپ سے درخواست کروں گا کہ وہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے تاکہ اب تک تمہارے ساتھ رہے۔ خدا کا روح ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ دنیا اس سے واقف نہیں ہے، دنیا کے پاس یہ روح القدس نہیں ہے، دنیا کے پاس یہ روح حق نہیں ہے۔ جو یسوع مسیح پر ایمان نہیں لاتے ان کے پاس روح حق نہیں ہے، کیونکہ روح القدس کے بغیر دنیا یا کوئی بھی یسوع مسیح کو خداوند ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں۔ روح القدس ہے جو طاقت بخشتا ہے، توفیق بخشتا ہے کہ ہم یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کہہ کر پکارتے ہیں، کیونکہ نہ اسے دیکھتی ہے نہ جانتی ہے، تم اسے جانتے ہو کیونکہ وہ تمہارے ساتھ رہتا ہے، تمہارے اندر ہے۔ ہمارے اندر روح القدس رہتا ہے، اور اس لیے روح القدس ہمیں روح کے پھل دیتا ہے، نعمتیں دیتا ہے، اور ہم روح میں چلتے اور پھرتے ہیں۔ روح القدس کی وجہ سے ہمارے پاس نعمتیں ہیں، روح القدس کی وجہ سے روح کے پھل ہیں، روح القدس کی وجہ سے ایماندار لوگوں کے پاس طاقت ہے، روح القدس کی وجہ سے ہم ساری خدمت سر انجام دینے کے قابل ہوتے ہیں۔ اگر روح القدس نہ ہو تو خدمت ناممکن ہے، خدمت کرنا بڑا مشکل ہے۔ یہ ہمارے روح القدس ہمارے ساتھ رہتا ہے، ہماری مدد کرتا ہے، ہمیں تسلی دیتا ہے، ہمیں طاقت دیتا ہے، اور یہ روح القدس کے کام ہیں۔ تو دوسری بات، روح القدس ایک پرسن ہے، ایک شخص ہے، یعنی کہ خدا کا پاک روح جو ہے یہ ایک شخص ہے، بالکل یہ محسوس کرتا ہے۔ روح القدس رنجیدہ بھی ہوتا ہے۔ روح القدس پرسن لفظ پرسونا لاطینی زبان کے لفظ سے ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ یعنی کہ نو فیل اینڈ ڈو، یعنی کہ جو کام کرتا ہے، جو کرتا ہے، فیل کرتا ہے اور جو جانتا ہے، اسے انسان کہتے ہیں، پرسن کہتے ہیں۔ تو روح القدس پرسن ہے، یہ محسوس کرتا ہے، ناراض رنجیدہ ہوتا ہے، اور کلام میں بارہا لکھا ہے کہ روح القدس کو رنجیدہ نہ کرو۔ روح القدس ایک شخص ہے، یہ خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس یہ ایک ہیں، لیکن یہ اشخاص ہیں، ان کے کام الگ ہیں، ان کے فیلنگز الگ ہیں۔ تو میرے عزیزو، ہی از اے پرسن، روح القدس ایک پرسن ہے، ایک شخص ہے، یعنی کہ روح القدس بالکل ایسے ہے جیسے کہ خدا ہے، جیسے خدا باپ ہے، ان کے برابر جوہر ہیں۔ یہ کام میں ان کے کام فرق ہیں، لیکن روح القدس کی خدمت اپنی ہے، باپ کی اپنی اور بیٹے کی اپنی ہے، لیکن یہ پھر بھی ایک ہیں۔ اور دوسری بات، چونکہ یہ خدا کے کو ایکول ہے، خدا کے برابر ہے،
تو جیسے خدا ہے ویسے ہی روح القدس ہے، روح القدس خدا ہے۔ تو میرے عزیزو، ہم روح القدس کے بغیر، ہم روح القدس سے کہیں بھاگ کر جا نہیں سکتے۔ زبور 139 میں لکھا ہے کہ خدایا تیری روح تو میں بلا نس کے کدھر جاواں، اگر میں سمندروں پار جا اترا اتھے بھی تو، اور اگر میں سمندر کی تہہ میں چلا جاؤں، جہاں بھی جاؤں خداوند تو وہاں پر ہے۔ تو روح القدس کو سب علم ہے۔ روح القدس چونکہ خدا ہے، خدا کے برابر ہے، وہ جانتا ہے، ہم اس سے بھاگ نہیں سکتے، اس سے چھپ نہیں سکتے۔ روح القدس طے کی باتوں کو جانتا ہے۔ روح القدس کو وہ باتیں معلوم ہیں جو انسان نہیں جان سکتا ہے۔ جب حنانیہ اور سفیرہ نے جائیداد بیچی اور وہ پطرس اور شاگردوں کے پاس آئے، اور جب انہوں نے تہیہ کیا کہ اس جائیداد کے پیسوں میں سے کچھ رکھ چھوڑیں، تو انہوں نے جب روح القدس سے پطرس سے جھوٹ بولا تو پطرس نے کہا کہ تم نے کیوں ایکا کر لیا کہ خدا کے روح سے جھوٹ بولو؟ تم خدا کے روح سے جھوٹ نہیں بول سکتے، چھپا نہیں سکتے، تم نے کیوں ایکا کیا ہے؟ دونوں مر گئے۔ روح القدس کے ساتھ انہوں نے جھوٹ بولا۔ تو میرے عزیزو، ہم روح القدس سے جھوٹ نہیں بول سکتے، روح القدس سے چھپ نہیں سکتے، روح القدس جانتا ہے ہمیں۔ اور پھر اگلا جو کام روح القدس کا ہے وہ یہ ہے کہ روح القدس ہمارے اندر اٹ پٹس سینس آف گلٹ، روح القدس ہمارے اندر احساس پیدا کرتا ہے کہ ہم نے گناہ کیا ہے، ہم نے غلطی کی ہے۔ اٹ کنوکٹس اس، یہ ہمیں آپ کہہ لیں کہ کنوکٹ کرتا ہے کہ ہم غلطی پر ہیں یا ہم نے غلطی کی ہے۔ میرے ساتھ کلام مقدس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ پڑھنا چاہیں تو یوحنا کی انجیل اس کا 5واں باب اور اس کی 16ویں آیت سے، 16واں باب اور اس کی 5ویں آیت سے، مقدس یوحنا کی انجیل اس کا 16واں باب اور 5ویں آیت سے یہاں پر لکھا ہے، مگر اب میں اپنے بھیجنے والے کے پاس جاتا ہوں، اور تم میں سے کوئی مجھ سے نہیں پوچھتا کہ تو کہاں جاتا ہے، بلکہ اس لیے کہ میں نے یہ باتیں تم سے کہیں تمہارا دل غم سے بھر گیا۔ لیکن میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے، کیونکہ اگر میں نہ جاؤں تو وہ مددگار تمہارے پاس نہ آئے گا، لیکن اگر جاؤں گا تو اسے تمہارے پاس بھیج دوں گا، اور وہ آ کر دنیا کو گناہ اور راست بازی کے عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا۔ گناہ کے بارے میں اس لیے کہ وہ مجھ پر ایمان نہیں لاتے، راست بازی کے بارے میں اس لیے کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں اور تم مجھے پھر نہ دیکھو گے۔ خداوند یسوع مسیح نے فرمایا کہ روح القدس تمہاری مدد کے لیے میں بھیجوں گا، میرا جانا تمہارے لیے بہتر ہے، میں جاؤں گا، دوسرا مددگار تمہارے لیے بھیجوں گا۔ روح القدس اگر یسوع مسیح آسمان پر نہ جاتا تو روح القدس ہمارے پاس نہ ہوتا، اب روح القدس ہمارے پاس ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے وعدہ کیا تھا، اس نے بھیجا، جیسے ہم نے اعمال پہلے باب کی 8ویں 9ویں آیت میں پڑھا کہ جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے۔ تو یہاں پر لکھا ہے کہ تمہارا دل غم سے بھر گیا، لیکن میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میرا جانا تمہارے لیے فائدہ مند ہے، کیونکہ اگر میں نہ جاؤں تو وہ مددگار تمہارے پاس نہیں آئے گا، لیکن اگر جاؤں گا تو اسے تمہارے پاس بھیج دوں گا، اور وہ آ کر دنیا کو گناہ اور راست بازی اور عدالت کے بارے میں قصوروار ٹھہرائے گا۔ گناہ کے بارے میں اس لیے کہ وہ مجھ پر ایمان نہیں لاتے، راست بازی کے بارے میں اس لیے کہ میں باپ کے پاس جاتا ہوں اور تم مجھے پھر نہ دیکھو گے، عدالت کے بارے میں اس لیے کہ دنیا کا سردار مجرم ٹھہرایا جائے گا، اور پھر مجھے تم سے اور بھی بہت سی باتیں کہنا ہے مگر اب تم ان کی برداشت نہیں کر سکتے، لیکن جب وہ یعنی روح القدس آئے گا تو تم کو تمام سچائی کی راہ بتائے گا، اس لیے کہ وہ اپنی طرف سے نہ کہے گا، لیکن جو کچھ سنے گا وہی کہے گا، تمہیں آئندہ کی خبریں دے گا، وہ میرا جلال ظاہر کرے گا، اس لیے کہ مجھ ہی سے حاصل کر کے تمہیں خبریں دے گا، جو کچھ باپ کا ہے وہ سب میرا ہے، اس لیے میں نے کہا کہ وہ مجھ ہی سے حاصل کرتا ہے اور تمہیں خبریں دے گا۔ ہمارے پاس خدا کا روح ہے، ہمارے پاس خداوند یسوع مسیح کا روح ہے، یہ دنیا کو گناہ کو کنوکٹ کرتا ہے، یہ بتاتا ہے کہ گناہ آپ گنہگار ہیں یا آپ نے گناہ کیا ہے، اور لوگوں کو خداوند یسوع مسیح کی طرف
लेकर आता है। और कलाम मुकद्दस में बड़ा खूबसूरत पैगाम, बड़ा खूबसूरत हिस्सा, जब रूहुल कुदस नाजिल हुआ, पहली बार लोगों ने रूहुल कुदस का तजर्बा किया, तो हम कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं कि जब गैर ज़ुबाने लोग बोल रहे थे, लोग रूहुल कुदस के तजर्बे से भरे हुए थे और 16 ममालिक से लोग ईद फ़ज़ा करने के लिए आए हुए थे, तो कलाम मुकद्दस में हम पढ़ते हैं कि लोगों ने कहा कि ये ताज़ा मैं के नशे में हैं, ये बहकी बातें कर रहे हैं, ये ऐसी बातें कर रहे हैं जो कि नहीं करनी चाहिए। तो कलाम मुकद्दस फरमाता है कि पतरस खड़ा होकर कहता है, पतरस फरमाता है कि ये ताज़ा मैं के नशे में नहीं है, अभी तो पहर दिन चढ़ा है, अभी तो पहर दिन चढ़ा है, ताज़ा मैं के नशे में नहीं है। ये तो वो बात पूरी हुई है जो योएल नबी की मार्फत कही गई थी। खुदावंद फरमाता है कि आखिरी दिनों में ऐसा होगा कि मैं अपने रूह में से हर बशर पर डालूंगा और तुम्हारे बेटे और तुम्हारी बेटियां नबूवत करेंगे और तुम्हारे जवान रोया और तुम्हारे बुढ़े ख्वाब देखेंगे, बल्कि मैं अपने बंदों और अपनी बंदियों पर भी उन दिनों में अपने रूह में से डालूंगा और वो नबूवत करेंगे। पतरस कहता है कि खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर जब गए हैं तो रूहुल कुदस नाजिल हुआ है, तो कहता है कि ये तो उस पशेन गोई का पूरा होना है जो योएल नबी की मार्फत है, ये ताज़ा मैं के नशे में नहीं है। जब पतरस लोगों को सच्चाई बता रहा था कि तुमने ऐ यहूदियों यीशु मसीह को, ऐ इसराइलियों यीशु मसीह को बेशरा लोगों के हाथ देकर मसलूब करवा डाला, खुदा ने उसे जिंदा किया, चूंकि मुमकिन ना था कि वो मौत के कब्जे में रहता, मुमकिन ना था कि मौत के बंद में रहता, खुदावंद ने उसे जिंदा किया। जब लोगों ने पतरस की बातें सुनी, जब पतरस की बातों पर उन्होंने ध्यान दिया, तो उनके दिल पर चोट लगी। कलाम मुकद्दस फरमाता है 38वीं आयत दूसरे बाब की, पतरस ने उनसे कहा, 37वीं आयत, जब उन्होंने ये सुना तो उनके दिलों पर चोट लगी और पतरस और बाकी रसूलों से कहा कि भाइयों हम क्या करें। पतरस जैसे पैगाम उन्हें सुना रहा था कि तुमने यीशु मसीह को बेशरा लोगों के हाथों मसलूब करवा दिया, लेकिन खुदा ने मौत के बंद खोल दिए, उसे जलाया, मुमकिन ना था कि वो मौत के कब्जे में रहता। वो परेशान हो गए, वो हैरान हो गए और उनके दिल पर चोट लगी। पाक रूह ने उन्हें झंझोड़ा, उन्हें कन्विक्ट किया, उन्हें बताया कि तुमने गलत किया है, लिखा कि उनके दिलों पर चोट लगी। पतरस और बाकी रसूलों से कहा कि भाइयों हम क्या करें। पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम इससे हर एक अपने गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले। रूहुल कुदस कन्विक्ट करता है, रूहुल कुदस लोगों जिंदगियों को बदलता है, रूहुल कुदस जिंदगियों के अंदर अजीबो गरीब तौर से काम करता है। ये रूहुल कुदस के कामों में से एक काम है कि रूहुल कुदस हमारी जिंदगियों के अंदर तब्दीली लेकर आता है, हमारी ज़िंदगियों को बदलता है। इसी तरह से अगर आप खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से पढ़ें तो तीतस के ख़त के अंदर 3 बाब की 5वीं आयत के अंदर लिखा है कि तो उसने हमको नजात दी मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल और रूहुल कुदस के हमें नया बनाने के वसीले से। खुदावंद यीशु मसीह ने जो हमें नजात बख्शी है, जो नजात हमने रिसीव की है, कबूल की है, जो हम पर खुदा की नेमत है, गिफ्ट है, हमें मिला, हमारे अपने कामों की वजह से नहीं, बल्कि लिखा है कि नई पैदाइश के गुस्ल और रूहुल कुदस के हमें नया बनाने के वसीले से। रूहुल कुदस जिंदगियों को रीजनरेट करता है, नया बनाता है। रूहुल कुदस ईमान पैदा करता है और लोग यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करते हैं। बगैर रूहुल कुदस के नई पैदाइश का तजर्बा नामुमकिन है। बगैर रूहुल कुदस के हम नए इंसान नहीं बन सकते हैं। बगैर रूहुल कुदस के हम ईमानदार नहीं बन सकते हैं। तीतस का खत बड़ी खूबसूरती से कहता है कि उसने हमको नजात दी रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल और रूहुल कुदस के हमें नया बनाने के वसीले से। रूहुल कुदस ने नया बनाया है, रूहुल कुदस ने हमें नजात दी है। मेरे अजीजों, सलीब पर यीशु ने जान दी,
रिडेम्पशन का काम हुआ और साल्वेशन नजात का काम, उस रिडेम्पशन के काम को जिंदगियों के अंदर जारी करना, ये रूहुल कुद्दस का काम है। रूहुल कुद्दस नया बनाता है। ये रूहुल कुद्दस के कामों में से बहुत सा काम है। मैं प्रीच कर सकता हूँ, खुदा का कलाम सुना सकता हूँ, मैं अच्छे से अच्छा पैगाम तैयार करने की कोशिश कर सकता हूँ, मैं बड़े अच्छे तरीके से शायद जज्बाती अंदाज में या स्लो आवाज़ में या जैसे भी सुना सकता हूँ, लेकिन मेरे अजीज़ों, अगर कोई चीज़ ज़िंदगियों को बदल सकती है तो वो रूहुल कुद्दस है। कोई शख्स पैगाम के ज़रिए से तब्दील नहीं हो सकता, कोई शख्स किसी वजह से बदल नहीं सकता जब तक रूहुल कुद्दस किसी को ना बदले। ये रूहुल कुद्दस का काम है। रूहुल कुद्दस के हमें नया बनाने के वसीले से हम मुर्दा होते हैं, रूहुल कुद्दस हमें नया बनाकर जिंदा करता है। हम गुनाह में गर्क होते हैं और खुदावंद का रूह हमें जिंदा करता है। हम सिन में होते हैं और हमारे सिन के स्टेटस को, गुनाह के स्टेटस को खुदा सन में तब्दील करता है, बेटे बनाता है रूहुल कुद्दस के वसीले से। जितनों ने नजात ली है, कबूल की, जितनों को नजात मिली है, जितने यीशु मसीह पर ईमान लाए हैं, उन्हें रूहुल कुद्दस ने कन्विक्ट किया था, उन्हें बताया था कि यू नीड जीसस, तुम गुनहगार हो, तुम्हें यीशु मसीह चाहिए। कलाम मुकद्दस का बॉर्न अगेन जिसे कहते हैं, बॉर्न अगेन क्रिश्चियन, बॉर्न अगेन रूहुल कुद्दस ने हमें बनाया है। तो मेरे अजीज़ों, कलाम मुकद्दस का एक बड़ा प्यारा हिस्सा है, मैं ज़्यादा लंबा उसको नहीं पढ़ना चाहता। निकोदीमस यीशु मसीह के पास रात की तारीकी में आया, यहूदियों का सरदार था, एक पढ़ा लिखा आदमी था। यीशु मसीह के पास आकर वो कहता है कि उस्ताद कि मैं क्या करूं, कि मैं कैसे नए सिरे से मैं कैसे नजात पा सकता हूं, या कैसे मैं अब्दी ज़िंदगी में दाखिल हो सकता हूं। तो यीशु मसीह के अल्फाज सुने। यूहन्ना 3 बाब में लिखा है कि फरीसियों में से एक शख्स निकोदीमस नाम यहूदियों का एक सरदार था, वो यीशु मसीह के पास आया है। उसने रात को यीशु के पास आकर उससे कहा कि रब्बी, हम जानते हैं कि तू खुदा की तरफ से उस्ताद होकर आया है, क्योंकि ये मौजज़े जो मौजज़े तू दिखाता है कोई शख्स नहीं दिखा सकता जब तक खुदा उसके साथ ना हो। तो लिखा है कि यीशु ने जवाब में उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जब तक नए सिरे से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही को देख नहीं सकता। निकोदीमस ने उससे कहा, आदमी जब बूढ़ा हो गया तो क्यों कर पैदा हो सकता है? क्या वो दोबारा अपनी माँ के पेट में दाखिल होकर पैदा हो सकता है? यीशु ने जवाब दिया कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक कोई आदमी पानी और रूह से पैदा ना हो वो खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकता है। जब तक कोई पानी और रूह से पैदा ना हो। रूहुल कुद्दस हमें सिखाता है, रूहुल कुद्दस हमें नया बनाता है। रूहुल कुद्दस, जब हम नए सिरे से पैदा होते हैं तो दोबारा अपनी माँ के पेट में नहीं जाते, बल्कि रूहुल कुद्दस ज़िंदगी को बदलता है। ये यीशु मसीह ने निकोदीमस को बताया है। तो मेरे अजीज़ों, ये रूहुल कुद्दस का काम है ज़िंदगियों को, ये रूहुल कुद्दस मिशन पर है, ज़िंदगियों को बदलने के मिशन पर। ये आज हमें रूहुल कुद्दस की मिनिस्ट्री की ज़रूरत है कि रूहुल कुद्दस लोगों को आसमान की बादशाही के करीब लेकर आए। रूहुल कुद्दस काम करे। जब आप जाएंगे, प्रीच करेंगे, कलाम सुनाएंगे, रूहुल कुद्दस ज़िंदगियों को तब्दील करेगा। फिर रूहुल कुद्दस हमें फ़तह देता है। रूहुल कुद्दस के ज़रिए से हम फ़तह पाते हैं। रूहुल कुद्दस दरवाज़े बंद करता है, रूहुल कुद्दस दरवाज़े खोलता है। रूहुल कुद्दस की कुदरत से रूहुल कुद्दस बताता है कि कहाँ खिदमत करनी है, कहाँ नहीं करनी है। पौलुस रसूल ने इसका तजर्बा किया था कि कहाँ उसने जाना है, कहाँ नहीं जाना। वो कहता है कि यीशु के रूह ने मुझे रोका कि यहाँ पर ना जा। रूहुल कुद्दस दरवाजे बंद करता है, रूहुल कुद्दस दरवाजे खोलता है। और एक और बड़ी ज़रूरी बात, रूहुल कुद्दस यीशु मसीह को एग्जॉल्ट करता है, यानी कि यीशु मसीह को जलाल देता है। रूहुल कुद्दस का काम है कि उसने जहाँ रूहुल कुद्दस है वहाँ पर जलाल यीशु मसीह को मिलेगा। जहाँ रूहुल कुद्दस है, रूहुल कुद्दस यीशु को जलाल देगा। और यहाँ पर मैं पढ़ना चाहता हूँ 16वें बाब में मुकद्दस लूका की इंजील के मुकद्दस यूहन्ना की इंजील के 16वें बाब में लिखा है कि वो मेरा जलाल जाहिर करेगा। मसीह यीशु फरमाते हैं कि रूहुल कुद्दस मुझे एग्जॉल्ट करेगा, मुझे जलाल देगा, मुझे इज्जत देगा। ये रूहुल कुद्दस का काम है। रूहुल कुद्दस यीशु मसीह को जलाल देता है, लिखा है कि इसलिए कि मुझसे हासिल करके तुम्हें खबरें देगा। रूहुल कुद्दस यीशु मसीह को जलाल देता है। अगर कोई रूहुल कुद्दस से मामूर शख्स है तो लाजिम है कि वो यीशु को जलाल दे, यीशु मसीह को जलाल दे। खुदा उनका पाक रूह मेरे अजीज़ों यीशु मसीह को जलाल देने के लिए है।
میں اس سے پہلے کہ میں پیغام کو ختم کروں ایک سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں۔ لوگ کہتے ہیں کہ روح القدس کے خلاف گناہ کیا ہے؟ کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ روح القدس کے خلاف گناہ کی معافی نہیں ہے۔ یہ بات سچ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ روح القدس کے خلاف گناہ ہے کیا ہے؟ کوئی انسان اس دنیا میں روح القدس کے خلاف گناہ نہیں کرتا ہے۔ آپ پوچھیں کیوں؟ اس لیے کہ جب تک روح القدس کا کام ہے کہ وہ لوگوں کو بتاتا ہے کہ یسوع کو قبول کریں، یسوع مسیح کے نجات بخش کام کو وہ زندگیوں میں جاری کرتا ہے، یہ روح القدس کام کرتا ہے۔ تو جب تک میں اور آپ زندہ ہیں ہم یہ گناہ نہیں کر سکتے۔ مرنے کے بعد یہ گناہ ہوتا ہے۔ آپ کے پاس ساری زندگی ہے، کسی بھی وقت آپ یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر سکتے ہیں، اور جب تک ہم مر نہیں جاتے تب تک ہم روح القدس کے خلاف گناہ نہیں۔ روح القدس کے خلاف گناہ یہ ہے کہ یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا قبول نہ کرنا، اور یہ گناہ جب ہم مر جاتے ہیں اس کے بعد ہوتا ہے، کیونکہ مرنے کے بعد ہم یسوع مسیح کو قبول نہیں کر سکتے۔ آج وقت ہے یسوع کو قبول کرنے کا، آج وقت ہے اپنی زندگی یسوع کو دینے کا۔ اگر ہم نے یسوع مسیح کو ابھی تک شخصی طور پر قبول نہیں کیا تو میرے عزیزو ہم یہ گناہ کر رہے ہیں، ہم اس گناہ کے انڈر ہیں، لیکن مرنے کے بعد یہ گناہ ہو جائے گا۔ تو اس لیے آپ کو اور جتنے میری آواز سن رہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی ابھی تک یسوع کو نہیں دی تو یسوع مسیح کو زندگی دے۔ آپ کے پاس موقع ہے۔ روح القدس آپ کو بتا رہا ہے، روح القدس آپ کو قائل کر رہا ہے کہ یسوع مسیح کو قبول کریں، اس کی آواز کو سنیں، انسنی نہ کریں۔ روح القدس آپ کو یسوع کے نجات بخش کام کا حصے دار بنانا چاہتا ہے، آپ کی زندگی کے اندر نجات کے کام کو جاری کرنا چاہتا ہے، آپ کو نئی پیدائش کا تجربہ دینا چاہتا ہے۔ تو اس لیے آپ جتنے میری آواز سن رہے ہیں آپ یسوع مسیح کو اپنی زندگی دے سکتے ہیں، ورنہ جب ہم اس دنیا میں نہیں ہوں گے یہ گناہ سرزد ہو جائے گا، آٹومیٹیکلی سرزد ہو جائے گا۔ تو روح القدس کے خلاف گناہ یہ ہے کہ جب ہم یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا قبول نہیں کرتے، اسے اپنی شخصی نجات دہندہ نہیں بناتے، یہ گناہ ہے روح القدس کے خلاف۔ اور کوئی انسان اس دنیا میں یہ گناہ نہیں کرتا جب تک کہ وہ مر نہیں جائے۔ مرنے تک آپ کے پاس چانس ہے، موقع ہے کہ آپ یسوع کو قبول کریں، توبہ کریں، اپنی زندگی یسوع مسیح کو دے دیں۔ تو آج روح القدس کے کاموں کے بارے میں ہم نے جانا ہے کہ روح القدس کیسے زندگیوں کو نیا بناتا ہے، روح القدس کیسے طاقت دیتا ہے، روح القدس تسلی بخشتا ہے۔ روح القدس اور باپ ایکول ہیں، کو ایکول ہیں، اکٹھے ہیں، اور روح القدس ہماری مدد کرتا ہے، ہمارے اندر ہے۔ خدا کا روح آپ کے ساتھ ہے۔ میرے عزیزو، اس روح کو کام کرنے دیں، اس روح کی آواز کو سنیں۔ خدا کا روح آپ کو بچانا چاہتا ہے، آپ کی حفاظت کرنا چاہتا ہے۔ تو اس لیے آئیں اپنے دلوں کو خدا کے پاک روح کی آواز سننے کے لیے تیار کریں۔ میری دعا ہے کہ خدا ان کا پاک روح آپ کی زندگی میں عجیب طور سے کام کرے۔ آمین۔